नांदेड़ के पाकिजा फंक्शन हॉल में मराठवाड़ा की सतह का एक अहम और खुसूसी इजलास मुनक्किद किया गया। इजलास में नांदेड़ के अलावा औरंगाबाद, परभनी, हिंगोली, जालना, लातूर और उस्मानाबाद के नुमाइंदे शरीक हुए। इससे कबल कुल जमाती तहरीक नांदेड़ के जिम्मेदारान ने मराठवाड़ा सतह पर काम को फैलाने के लिए तमाम जिलों के दौरे किए। दीगर जिलों में चल रही तहरीकात को इलाकाई सतह पर मुनज़्ज़म करने के लिए ज़िले जिम्मेदारान को आमादा किया। इस इजलास में माना गया कि इलाकाई सतह पर मुश्तरका एहतजाजी तहरीक के जरिए हुकूमत पर मौसर दबाव डाला जा सकेगा। मराठवाड़ा कॉन्फ्रेंस को कामयाब बनाने के लिए कुल जमाती तहरीक के सीनियर रुकन अब्दुल सत्तार, सैयद मोइन, अकील कंधारी, रियाजुल हसन आमिर, खादिमीन उम्मत के अमीर आबिद खान गाजी व दीगर ने अहम रोल अदा किया। हमारे मुल्क भारत में हुकूमत ने जो मुख्तलिफ़ पॉलिसीज़ यहाँ पर नाफिज की है, उसको लेकर पूरे मुल्क के अंदर बेचैनी फैली हुई है और तकरीबन पूरे ही मुल्क के अंदर उसके ख़िलाफ़ एहतजाजात का एक सिलसिला जारी है। लेकिन ये सारे एहतजाजात हर शहर में और हर मकाम पर इंडिविजुअली चल रहे थे। तो नांदेड़ शहर के अंदर जो कुल जमाती तहरीक के नाम से एक मूवमेंट चल रहा है, उसके ज़िम्मेदारों को इस बात का एहसास हुआ कि हमारे इस मूवमेंट को एक मरकज़ी हैसियत दी जाए और हमारे इन एहतजाजात और एजिटेशन और प्रोटेस्ट को जो है एक मुनज़्ज़म अंदाज में हुकूमत के सामने पहुंचाया जाए। चुनांचे इसी सिलसिले में अल्हम्दुलिल्लाह आज यहाँ बरोज़ सनीचर 14 मार्च को अल्हम्दुलिल्लाह पाकिज़ा फंक्शन हॉल में ऑल मराठवाड़ा एक कॉन्फ्रेंस बुलाई गई और उसमें मराठवाड़ा लेवल की एक कुल जमाती तहरीक का क़याम अमल में आया और इस तहरीक का क़याम हुकूमत की इस पॉलिसीज़ के ख़िलाफ़ ख़ास तौर पर CAA, NRC और NPR के ख़िलाफ़ एजिटेशन और प्रोटेस्ट को लेकर रहा है। मराठवाड़ा के अज़ला में CAA, NRC, NPR के रद्द में और उसकी मुखालफत में पिछले 3 महीनों से मुख्तलिफ़ जमातें अपने अपने अज़ला के अंदर काम कर रही थी। ज़रूरत इस बात की महसूस हो रही थी कि हमारे पूरे इलाक़ाई सतह पर, मराठवाड़ा सतह पर एक कुल जमाती तंजीम हो जो पूरे अज़ला की नुमाइंदगी करती हो और तमाम अज़ला के वहाँ के मसाइल को इज्तिमाई तौर पर हल करने के लिए कोई इज्तिमाई कमेटी बनाई जाए, कुल जमाती तहरीक के तौर पर बनाई जाए। इस ताल्लुक़ से अल्हम्दुलिल्लाह आज नांदेड़ में यह इजलास मुनक़्क़िद हुआ और उसमें तमाम अज़ला के नुमाइंदों ने और वहाँ के जमातों के सदूर ने इस मुत्तफ़क़ा तौर पर इस हमारे नांदेड़ शहर के मशहूर व मारूफ़ शख्सियत हज़रत मौलाना मुफ्ती अय्यूब साहब को सदर के लिए मुंतख़ब किया। ये हमारे लिए खुश आइन और हमारे लिए नेक फ़ाल की हैसियत रखता है। इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इस कुल जमाती तहरीक के अंदर तमाम ही जमातों के नुमाइंदे और तमाम ही जमातों के जो है अफराद शामिल है। इस एतबार से ये इज्तिमाई जो फ़ैसला ये कमेटी लेगी ये पूरे इलाक़े पर मुहित होगा, सबके लिए रहनुमाई का काम करेगा और सबको जोड़ कर रखने का काम करेगा और इसके ज़रिए से पूरे इलाक़े पर मौसर असरात पड़ेंगे। जहाँ तक हमारे होम मिनिस्टर साहब की बात है, उनकी बात अलग है और जो कार्रवाई होने जा रही है वो कुछ और है। और ये जहाँ तक ये बात है कि मुसलमानों को डरने की और घबराने की ज़रूरत नहीं है। मुसलमान जो है डरने घबराने के लिए नहीं है। ये मुसलमानों के लिए जितना कानून ख़तरनाक है उतना इस मुल्क के बसने वाले दीगर तमाम अक़लियतों के लिए है। और उन्होंने जो कहा है कि NPR में जो मालूमात है और NPR से मुताल्लिक़ जितनी बातें उन्होंने कही हैं उस सिलसिले में हमारा साफ़ मौक़िफ़ ये है कि वो जो NPR या जो है तो इस वक्त में मरदमशुमारी जनगणना जो लाने जा रहे हैं वो CAA एक्ट के तहत लाने जा रहे हैं और हम सेंसस एक्ट के तहत मरदमशुमारी अगर की जाएगी तो वो हमारे लिए काबिल कबूल होगी। अगर CAA के तहत वो जो भी कार्रवाई लाएंगे, चाहे वो NRC हो या NPR हो या जनगणना हो, हम उसकी पूरी तरह मुखालिफत करते हैं। असा मानस केलेला आहे की जे तहसीलचे ठिकाण असतील, तालुक्याचे ठिकाण असतील आणि मोठमोठे गावे असतील तर तिथं सुद्धा असा शाहीनबागची निर्मिती होईल आणि आपली जी आवाज़ आहे आणि हा जो आव्हान आहे सारे राज्याला राष्ट्राला केला जाईल। मराठवाड़ा के लोगों के लिए खुशी की बात है। आज तक लोग मुतफक्किर थे कि महाराष्ट्र सतह पे या मराठवाड़ा सतह पे हमारी कोई ऐसी तंजीम नहीं है जो NPR, NRC और CAA के बारे में हमारी नुमाइंदगी करे। बहुत सारे लोग तजस्सुस में थे कि आया कि जब NPR होगा तो हम लोग क्या करेंगे।
فارم بھریں گے نہیں بھریں گے، کاغذات بنائیں گے نہیں بنائیں گے، اس تشویش کو محسوس کرتے ہوئے آج پورے مراٹھواڑہ کے 8 اضلاع کے ذمہ دار یہاں پہ جمع ہوئے اور سارے لوگوں نے لوگوں کی تکلیف کو محسوس کیا اور متفقہ طور پہ کل جماعتی ایک تحریک کا یہاں پہ عمل آیا اور یہاں پہ متفقہ طور پہ مفتی ایوب صاحب کے بارے میں سب کی رائے طے ہوئی اور انہیں کل جماعتی تحریک کا صدر بنایا گیا۔ تو اب مراٹھواڑہ کے لوگوں کے لیے خوشی کی بات یہ ہے کہ انشاءاللہ اب سارے مسائل آپ کے یہ کمیٹی طے کرے گی، آپ کے ہر معاملے میں نمائندگی کرے گی۔ حکومت مہاراشٹر سے انشاءاللہ یہ نمائندگی کرے گی ہماری کمیٹی، اور جہاں جیسی ضرورت ہوگی برادران وطن کے لیے یا ہمارے مسلمانوں کے لیے جہاں بھی جیسی ضرورت ہوگی یہ کمیٹی نمائندگی کرے گی۔ میں تمام ناندیڑ والوں کے لیے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور تمام مراٹھواڑہ والوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ نے متفقہ طور پہ ایک کمیٹی بنائی اور انشاءاللہ اس کے مثبت نتائج سامنے آئیں گے۔ اس وسیع و عریض حال میں کل جماعتی تحریک کا قیام عمل میں آیا، ساتھ ہی مراٹھواڑہ کے تقریباً تمام ہی اضلاع سے آئے ہوئے وفود نے کل جماعتی تحریک کے صدر کا انتخاب کیا، جس میں ہمارے شہر ناندیڑ کی ایک معروف اور علمی شخصیت حضرت مولانا مفتی ایوب صاحب قاسمی کا صدارت کے لیے انتخاب عمل میں آیا، جو ہم تمام کے لیے خوش آئین اور ان حالات میں تحریک کا قیام اور حضرت مولانا کی صدارت دونوں چیزیں جو ہے اہلیان مراٹھواڑہ کے لیے بڑی سکون اور راحت کا موقع ہے۔ ہم امید کرتے ہیں اور ایسی توقعات بھی ہماری وابستہ ہیں کہ انشاءاللہ جن کالے قانون کو لا کر حکومت نے پورے دیش میں ایک ابتری کا ماحول پیدا کیا، انشاءاللہ اس کے اندر راحت کی کرن مراٹھواڑہ سے انشاءاللہ نکلے گی۔ شہر کے اندر ناندیڑ ضلع میں کل جماعتی تحریک کا جو کام تھا اس کو ایک مرکزیت ملی اور اس مرکزیت کا فائدہ گلی کنچوں سے لے کر پورے ضلع کو پہنچا، تو وہی فائدے کی اسی بنیاد پر کل جماعتی تحریک نے یہ عزم کیا، یہ نیت کی، ارادہ کیا اور اسی بنیاد پہ پورے مراٹھواڑے کا سفر ہم نے کیا۔ اور مراٹھواڑے کے سفر میں یہ بات ہم کو ضرور یہ بات لگی کہ ہم کو کل جماعتی تحریک کو مزید پھیلاتے ہوئے ایک مراٹھواڑے لیول پر اس کو بنانا چاہیے، اس کے بعد مہاراشٹر لیول پہ بنانا چاہیے۔ لیکن الحمدللہ آج ہی کے دن کل جماعتی تحریک کا قیام پورے مراٹھواڑے لیول پر عمل میں آیا ہے اور واقعی قابل مبارکباد ہے لوگ، جس میں تمامی تنظیموں، سیاسی جماعتوں اور دیگر ہمارے ہم وطن بھائیوں کے ساتھ مل کر کل جماعتی تحریک کا قیام عمل میں آیا ہے، جس کے روح رواں اور جس کے صدر کو آج یہاں پر پریزیڈنٹ کے طور پر گھوشت کیا گیا ہے مفتی ایوب صاحب قاسمی کو، اور تمام کی متفقہ رائے پر اس چیز کو طے پایا ہے۔ اللہ کے فضل سے کل جماعتی تحریک کا مراٹھواڑے لیول پہ اس میں جو ایک کانفرنس رکھی گئی تھی، اللہ کے فضل سے کامیاب ہوئی ہے اور سبھی اس میں مراٹھواڑے کے لوگ آئے ہیں، سبھی ذمہ دار علماء لوگ آئے ہیں اور اللہ کے فضل سے اچھا سپورٹ ہوا ہے۔ اور جس طرح سے مراٹھواڑے لیول پہ جو کمیٹی بنائی گئی اور کل جماعتی تحریک کی جانب سے ایوب صاحب کو صدر بنایا گیا، اللہ کے فضل سے اس میں کامیاب ہوں گے اور ایک اچھا کام چلے گا۔ یہ مراٹھواڑے لیول پہ ہونا چاہیے تھا، کیونکہ اپنی آواز جو پہنچ رہی ہے خالی ناندیڑ کے حد تک، کل جماعتی تحریک اور سبھی میڈیا کا سپورٹ ہے اس میں، اور جو اپنا احتجاج جو چڑھا ہے شاہین باغ کا ناندیڑ کا، اللہ کے فضل سے بہت اچھا چڑھا ہے، پر اس کو مراٹھواڑے لیول پہ جوڑنا ضروری تھا۔